नहमदुहु व नसल्ली व नसल्लिम अला रसूल करीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माय डियर स्टूडेंट, उम्मीद है कि आप बखैरियत से होंगे। तो आज सूरह अनफाल का रुकू नंबर 4 जो है वो हम स्टार्ट करने लगे हैं। उसकी पहली आयत है औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन तत्तक़ुल्लाह यजअल लकुम फ़ुरक़ानन व युकफ़्फ़िर अन्कुम सय्यिआतिकुम व यग़फ़िर लकुम वल्लाहु ज़ुल फ़ज़्लिल अज़ीम। इससे जो पिछली आयत थी उसमें अल्लाह ताला ने ये फरमाया कि मोमिनीन के लिए दो चीज़ें जो हैं वो आजमाइश हैं, एक माल है, दूसरा औलाद है। तो फरमाया कि ये माल और औलाद तुम्हारे लिए आजमाइश है, तुम्हारे लिए जो है वो फितना है। तो जो शख्स इस माल और औलाद को अक्ली यानी अक़ल को तबीयत के ख़िलाफ़ कर दे, यानी वो तक़वा को इख्तियार कर ले। और तक़वा कहते हैं परहेज़गारी को, तक़वा कहते हैं अल्लाह ताला का डर, अल्लाह ताला का खौफ। और तक़वा के बड़े मुफस्सिरीन ने माने की है। तो इस आयत करीमा में फरमाया अगर तुम तक़वा को इख्तियार करोगे, यानी अपनी अक़ल को, अपनी तबीयत को अल्लाह और अल्लाह के महबूब की अताअत में लाओगे और उसकी फर्मा बरदारी में लाओगे और अल्लाह का डर और खौफ अपने दिल में बसाओगे, तक़वा इख्तियार करोगे, तो फिर अल्लाह ताला तुम्हें जो है एक तो तुम्हें अम्र फ़ारिक अता करेगा। फ़ारिक यहाँ पे एक लफ्ज़ मौजूद है जिसे कहते हैं फ़ुरक़ान। फ़ुरक़ान के कुरान मजीद में मुख्तलिफ़ मानों में इस्तेमाल हुआ है। कुरान को भी फ़ुरक़ान कहते हैं, फ़तह मक्का को भी फ़ुरक़ान कहते हैं, और ग़ज़वा बदर को भी फ़ुरक़ान कहते हैं, और क़यामत और आखिरत को भी फ़ुरक़ान कहते हैं। फ़ुरक़ान कहते हैं हक़ और बातिल में फ़र्क करना। फ़ुरक़ान कहते हैं कि खरे और खोटे में फ़र्क करना। फ़ुरक़ान कहते हैं हलाल और हराम में तमीज़ करना। फ़ुरक़ान कहते हैं बुरे और अच्छे में फ़र्क करना। तो इसे फ़ुरक़ान कहते हैं। तो अल्लाह ताला फरमाते कि जब तुम तक़वा इख्तियार करोगे तो मैं तुम्हें फ़ुरक़ान की दौलत अता करूँगा, खरे और खोटे में तमीज़ की फ़र्क करने की जो है वो फ़हम व फ़रासत अता करूँगा। तो जब तुम तक़वा इख्तियार करोगे तो पहला इनाम तुम्हें ये मिलेगा, तुम्हें अल्लाह ताला फ़ुरक़ान अम्र फ़ारिक अता करेगा। नंबर 2, अल्लाह ताला तुम्हारे गुनाहों को मिटा देगा, तुम्हारे गुनाहों को सय्यात को नेकियों में बदल देगा। और तीसरी जो चीज़ है अल्लाह ताला तुम्हें बख्श देगा। तो फरमाया कि जब तुम तक़वा इख्तियार करोगे तो मैं अल्लाह की तरफ से तुम्हें ये इनाम मिलेंगे। इसमें तुम्हारा कोई कमाल नहीं है बल्कि अल्लाह ताला का बहुत बड़ा फ़ज़ल है। इसका तर्जुमा करते हैं तो या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, इन तत्तक़ुल्लाह, अगर तुम तक़वा इख्तियार करोगे, यजअल लकुम फ़ुरक़ाना, तो अल्लाह ताला तुम्हारे लिए बना देगा फ़ुरक़ान, तुम्हारे लिए फ़ैसला कर देगा। व युकफ़्फ़िर अन्कुम सय्यिआतिकुम, और तुम्हारे गुनाहों को मिटा देगा, सय्यात को मिटा देगा। व यग़फ़िर लकुम, और तुम्हारे गुनाहों को बख्श देगा। फरमाया कि अम्र फ़ारिका मिल जाना और गुनाहों को मिटा दिए जाना और बख्शिश का हासिल हो जाना, ये तुम्हारा कोई कमाल नहीं है ए ईमान। वल्लाहु ज़ुल फ़ज़्लिल अज़ीम, ये अल्लाह का बहुत बड़ा। ये तो जो है रुकू नंबर 4 की पहली आयत थी। अब दूसरी आयत हम पढ़ने लगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व इज़ यमकुरु बिकल्लज़ीना कफ़रू लियुस्बितूका व यक़्तुलूका व युख़रिजूका व यमकुरूना व यमकुरुल्लाहु वल्लाहु ख़ैरुल माकिरीन। इस आयत करीमा में उस वाक़े की तरफ इशारा है कि क़ब्ल अज़ हिजरत से पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कुफ़ार और मुशरिकीन ने जो आपकी दिन ब दिन आपकी तबलीग से लोग मुसलमान हो रहे थे, ईमान ला रहे थे, तो ये बात कुफ़ार और मुशरिकीन को अच्छी ना लगी। तो उन्होंने क्या किया, दारुल निदवा, ये एक घर था, एक हवेली थी या एक मकान था। तो इसमें जो कुफ़ार और मुशरिकीन जितने भी थे, चौधरी थे, ख़ान थे, वडेरे थे, रईस थे, वो सारे के सारे बड़े लोग उसमें शामिल हुए और छोटे लोग भी उसमें शामिल हुए। तमाम के तमाम मुशरिकीन, कुफ़ार और मुशरिकीन जमा हो गए। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तबलीग की वजह से जो लोग उनके मज़हब को छोड़कर दायरा इस्लाम में, दायरा ईमान में वो दाखिल हो रहे थे, तो ये बात उनको अच्छी ना लगी। तो किस तरह इनकी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत को, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस मेहनत को, तबलीग को रोका जा सके। तो दारुल निदवा में उन्होंने एक मशवरा किया, मीटिंग कायम की, और उसमें मुफस्सिरीन ये कहते हैं कि उसमें शैतान भी शामिल हुआ, अबू जहल, अबू लहब, बड़े बड़े काफिर शामिल हुए।
اور مشورہ یہ کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم، بعض نے کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کر دیے جائے تو تاکہ قصے ہی ختم ہو جائے، بعض نے کہا کہ نہیں، آپ کو جو ہے آپ کے ہاتھ اور آپ کے پاؤں جو ہے زنجیروں میں جکڑ دیے جائیں اور پھر ایک کوٹری میں بند کر دیے جائیں، قید کر دیے جائیں، اور تیسرے نے کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جلا وطن کر دیے جائیں۔ تو ابو جہل نے یہ کہا کہ میں آپ کو ایک ایسا مشورہ دیتا ہوں جس میں آپ سب متفق ہوں گے، 100 خاندان ہوں، ان میں ایک ایک جفا کش بہادر دلیر آدمی پہلوان سا وہ لیے جائے، یعنی 100 بندے، اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بیت نبوت کا یعنی محاصرہ کیا جائے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر حملہ کر دیا جائے۔ تو چنانچہ ایسے ہی ہوا، اس پہ سارے متفق ہو گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کا جب انہوں نے محاصرہ لیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کو جب انہوں نے جو ہے اس کے چاروں طرف سے وہ گھیرے میں لے لیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کے بیت نبوت آپ گھر میں موجود تھے، اور آپ کے ساتھ شیر خدا مولا کائنات حضرت علی رضی اللہ کرم جو وہ موجود تھے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یعنی حضرت مولا کائنات نے دیکھا یا رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہ تو کفار آ گئے۔ تو یہ جب میٹنگ پہلے ہو رہی تھی تو اللہ تعالیٰ اپنے نبی کو باخبر کر چکے تھے کہ آپ کے خلاف یہ تدبیریں ہو رہی ہیں، یہ چالیں اور یہ مکر وہ چل رہے ہیں۔ تو اللہ نے اپنے حبیب سے فرمایا، اپنے محبوب سے فرمایا، فکر نہ کریں، وہ آپ کو قتل کرنے کی یا قید کرنے کی یا جلا وطن کرنے کی تدبیریں اور مکر کر رہے ہیں، میں اللہ تعالیٰ آپ کو بچانے کی تدبیریں کر چکا ہوں۔ تو حضرت علی مولا کائنات نے جب دیکھا تو آپ نے فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کفار آ چکے ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کفار ابھی ہیں، میرا رب بچانے کے لیے کب آ چکا ہے۔ تو ہوا یہ کہ اللہ تعالیٰ اپنے محبوب سے فرمایا کہ آپ پریشان نہ ہوں، مولا کائنات کو آپ چارپائی پہ سلا دیں، اپنی چارپائی پہ، اور سورہ یاسین پڑھتے ہوئے اور اپنی مٹھی میں مٹی لے کر شاہت الوجوہ پڑھ کر ان کی آنکھوں کی طرف پھینکو۔ جب اللہ کے محبوب نے ایسے کیا تو وہ ان کی آنکھوں میں وہ ریت کے یا مٹی کے ذرے چلے گئے اور وہ اندھے ہو گئے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح بحفاظت ان سے نکل کر چلے گئے۔ تو حضرت علی مولا کائنات کو جو اپنی چارپائی پہ سلایا تھا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہی جو کفار باہر کھڑے ہیں، ان کی امانتیں میرے پاس ہیں، تو یہ ان کو آپ اپنے ہاتھ سے واپس کر دینا۔ کمال ہے اس پیغمبر کی، کمال ہے اس سرور کائنات کی، کمال ہے اس جو ہے صاحب کوثر کی اور صاحب جمال کی، اللہ کے محبوب کی، کہ وہ تو قتل کرنے کے در پہ تھے اور آپ ان کی امانتیں ان کو واپس کر رہے ہیں۔ تو اس طرح اللہ نے اپنے محبوب کو جو ہے وہ آپ کی حفاظت فرمائی۔ اس کا ترجمہ کرتے ہیں، وَإِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ، اور میرے محبوب اس وقت کو یاد کرو جب کفار آپ کے بارے میں تدبیریں کر رہے تھے، مکر کر رہے تھے۔ مکر کہتے ہیں کہ مخالف مقابل کو اس طرح جس کا وہ ارادہ آپ کے بارے میں رکھتے ہیں تو اسے چلتر دے کر یا اس کو چلتر دے کر اس سے جان چھڑانا اور اس سے نکل جانا، اسے کہتے ہیں مکر، تدبیر۔ اگر یہی مکر ہو اچھا تو پھر اسے کہتے ہیں مکر محمود، مکر محمود، مکر محمود۔ اگر یہی برا ہو تو اسے کہتے ہیں مکر مذموم، ٹھیک ہے۔ تو وَإِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ، اور یاد کرو میرے محبوب اس وقت کو جب کفار آپ کے بارے میں تدبیر کر رہے تھے۔ کیا تدبیر کر رہے تھے؟ لِيُثْبِتُوكَ، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو قید کر دیں، او يَقْتُلُوكَ، یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کر دیں، او يُخْرِجُوكَ، یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جلا وطن کر دیں۔ وَيَمْكُرُونَ، اور وہ کفار بھی تدبیریں اور چالیں اور مکر کر رہے تھے۔ وَيَمْكُرُ اللَّهُ، اللہ بھی تدبیریں، اللہ بھی چال چل رہا تھا، مکر کر رہا تھا۔ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ، اور اللہ سب سے بہترین مکر کرنے والا ہے۔ اللہ کے لیے جب مکر کی نسبت ہوگی تو اس سے مراد مکر مذموم نہیں، مکر محمود ہوگا، یعنی اچھا مکر، اچھی تدبیر، اچھی سوچ، چال چلن۔ تو اللہ نے یعنی جو کفار تھے وہ آپ کو قتل، قید کرنے یا جلا وطن کی مکر کر رہے تھے، اللہ اپنے محبوب کو بچانے کی مکر کر رہا تھا، تدبیر چال چلن چل رہا تھا، چال چل رہا تھا۔ واللہ خیر الماکرین، اللہ کی چال سب سے بیسٹ ہے، اللہ کی چال سب سے بہترین ہے۔ تو یہ آیات ہی 2 آیات، اس کے انشاءاللہ سوالات بھی آپ کو لکھوائیں گے۔ آج کے اتنی کافی، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔